बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका मुआलिज मुज्तबा हाशमी, लाहौर पंजाब पाकिस्तान से। आपके लिए हमेशा से दुआ गो कि अल्लाह ताला आपको बेहतरीन सेहत से नवाजे। दोस्तों, आज का टॉपिक है बेख्वाबी, नींद का ना आना, इंसोमिनिया या सहर। दोस्तों, आप जानते हैं कि असबाब सित्ता ज़रूरिया, इंशाल्लाह इस पर डिटेल पे लेक्चर आने वाले टाइम में आ जाएगा। उनमें से एक चीज़ है जिसको हम कहते हैं सोना और जागना, यानी कि नींद व बेदारी, यानी कि आपका सोना और जागना। दोस्तों, एक बहुत अहम ये टॉपिक है। इसमें देखा ये गया है कि बहुत सारे केसेस में आपकी नींद उड़ जाती है, आपको नींद नहीं आती, आप पूरी रात करवट लेते रहते हैं लेकिन आपको नींद नहीं आती। ऐसी सूरत में आपके जिस्म में जो खलल वाक़या होता है, उसकी फंक्शंस में जो खलल वाक़या होता है, आपका जिस्म आलमोस्ट पूरे का पूरा उसकी लपेट में आ जाता है। तो दोस्तों, नींद का पूरा करना, नींद 8 घंटे पूरी नींद हासिल करना, ये किसी ब्लेसिंग से कम नहीं है। आप लोगों ने देखा है कि जो छोटे बच्चे होते हैं वो 12 घंटे तक सोते हैं, और जो उनसे भी छोटे होते हैं वो 16 घंटे तक अपनी नींद पूरी करते हैं। यानी कि नींद का आपकी सेहत के साथ बड़ा गहरा ताल्लुक़ है, और एक नौजवान को कम से कम 8 घंटे की नींद लाजमी पूरी करनी चाहिए। दोस्तों, अगर हम इसकी वजूहात की तरफ तवज्जो दें तो नींद का पूरा ना होना, उसके पीछे हमारी परेशानियां, जहनी तफक्कुरात, हमारे रंजो अलम, हमारी मुश्किलात, हम लोग टेंशन्स का जो शिकार हैं। इसके साथ साथ फ़ी ज़माना अगर देखा जाए तो मोबाइल का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल, सोशल मीडिया पे हर वक्त मसरूफ़ रहना, सोशल मीडिया के साथ अटैच रहना, आपका इंटरेस्ट इस हद तक बढ़ चुका होता है कि आप उस कम्युनिटी को छोड़ना ही नहीं चाहते। तो ऐसी सूरत में आप अक्सर औक़ात अपनी नींद को कुर्बान करते हैं। दोस्तों, नींद आपको आती है लेकिन आप उसको लिफ्ट नहीं कराते, आप उसको कुर्बान कर जाते हैं और अपने आप को जगाते हैं। फिर एक स्टेज ऐसी आती है कि आप सोना चाहते हैं लेकिन नींद आपको नहीं आती। तो दोस्तों, इस कैफियत को, इस तरह की बीमारी को अगर हम प्रिकॉशनरी मेजर्स में इसको मैनेज कर लें शुरू से ही, तो हम अपने सेहत के बड़े बड़े मसाइल से, जो हमें मसाइल दरपेश हैं एक अच्छी सेहत को हासिल करने में, हम उन में बड़ा अच्छा अपने आप को मैनेज कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो नींद का पूरा हासिल करना ये हमारा टारगेट है। अब हम नींद को कैसे हासिल करेंगे, किस तरह से हम अपने अपने रोज़मर्रा मामलात में तब्दीली लेके आएंगे ताकि हमारी नींद जो है वो प्रॉपर हमें आना शुरू हो जाए। तो दोस्तों, आप लोग एक बात याद रखिएगा कि दिमाग में जिस हद तक खुश्की होगी, आपके खून में जिस हद तक हिद्दत होगी, आपके जिस्मानी अफ़ाल में जिस हद तक गर्मी होगी, उतना ही आपकी नींद में खलल वाक़या होगा। तो आप अपने आप को गर्म ग़िज़ाओं से बचाएं। मैंने प्रीवियस लेक्चर्स में आपको ग़िज़ाओं की तकसीम बताई थी। आपने अपने आप को गर्म ग़िज़ाओं से बचाना है, तेज़ मसाला जात से अपने आप को बचाना है, चाय से अपने आप को महफूज रखना है, और ऐसे यानी मशरूबात के जिनसे वो नशावर मशरूबात, उनसे अपने आप को अपने दूर रखना है, और अपने सर को आपने तर रखना है। ठीक है, ऐसी ऑयलिंग करें कि जिससे आपका सर ठंडा रहे और आपको नींद अच्छी आए। ठीक है, और इसमें इंशाल्लाह मैं लास्ट पे आपको 1-2 टिप्स भी दे दूँगा इस हवाले से कि आप अपनी नींद को सिक्योर कर सकें। ठीक है दोस्तों, बाज़ औक़ात आपको गनूदगी सी हो जाती है लेकिन नींद आप मुकम्मल तौर पे एंजॉय नहीं कर पाते। उसके पीछे भी जो मेन वजह यही होती है कि आपके खून में गर्मी और सर में खुश्की का पहलू इस हद तक बढ़ चुका होता है कि आपको नींद, आप चाह के भी नींद को हासिल नहीं कर सकते। दोस्तों, ये कैफियत 1 या 2 दिन में डेवलप नहीं होती। आपकी वायलेशंस काफ़ी देर से चल रही होती हैं, और उन वायलेशंस का ये आउटकम है कि एक स्टेज पे आपकी नींद ही उड़ जाती है, और इससे आपको आपके बहुत सारे अफ़ाल भी आपके डिस्टर्ब होते हैं। और अगर आप इस चीज़ को बर वक्त इसको रफ़ा नहीं करेंगे तो आपके लिए ये आगे जाके जुनून, मालिकोलिया, और जो आपकी डिस्टर्बेंस, मेंटल डिस्टर्बेंस, एबनॉर्मेलिटीज़ आपकी जो, या आपके दिल का बेकायदा हो जाना, उसकी धड़कन का, ये आगे जाके आपको मसाइल का सामना ज़रूर करना पड़ेगा। तो दोस्तों, नींद ना आने की जो वजूहात हैं, उनके कॉज को आपने पकड़ना है मेन, और उसके लिए आप अपने मुआलिज की हेल्प ले सकते हैं। कॉज को आपने दूर करना है। फिर ये है कि 15-20 दिनों के बाद या महीने की एफ़र्ट्स के बाद आपकी नींद जो है ना एक अच्छे तरीके से आपको नींद आना शुरू हो जाएगी। तो इस तरह से अगर बुखार की कैफियत है तो आप उसको दूर कर लें, क्योंकि बुखार की वजह से भी बाज़ वक़्त नींद नहीं आती। और इस तरह से
اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے سر میں گرمی یعنی آپ کو جسم میں گرمی محسوس ہو رہی ہے تو آپ یقیناً اس گرمی کا تدارک کریں اچھے مشروبات سے، ٹھیک ہے، اس سے آپ کے جسم میں ٹھنڈک کا پہلو کریٹ ہوگا تو آپ کو نیند جو ہے وہ آنا شروع ہو جائے گی۔ تو دوستو اس کے لیے اگر ایک چھوٹا سا مشورہ، آج کل تو ہمارے ہاں یہاں بکری کا دودھ اویلیبل نہیں ہے، بڑی کوشش کے باوجود بھی آپ کو نہیں ملتا، لیکن کوشش کریں گے اگر آپ کو بکری کا دودھ مل جائے تو شربت نیلوفر ہماری طب یونانی میں ایک بڑا زبردست جو فارمولہ ہے، بکری کے دودھ میں آپ شربت نیلوفر کو شامل کریں اور اس کو آپ مریض کو پلائیں تو اس کو نیند جو ہے وہ آ جائے گی، یعنی کہ اس کی نیند والا پہلو جو ہے وہ مسئلہ اس کا رفع ہو جائے گا۔ اور اس طرح سے آپ شربت کی مقدار کم یا زیادہ اس کے مزاج کے مطابق آپ اس کو کر سکتے ہیں۔ اس طرح دوستو ہمارے ہاں کچھ خمیرہ جات ہیں جو دل کی تقویت کے لیے بڑے ضروری ہیں، اس میں خمیرہ ابریشم شیرہ الناب والا، یہ آپ کسی بھی اچھے برانڈ کا پرچیز کر لیں اور اس میں آپ اس کا آپ استعمال میں اس کو لے کے آئیں تو آپ کو انشاءاللہ اس سے بھی آپ کو بڑے اچھے اس کے رزلٹس ملیں گے۔ خمیرہ جات آپ استعمال کریں، ٹھیک ہے۔ ایک روغن لبوب صبا ایک بڑا زبردست روغن ہے جس کی مالش سر پہ کی جائے تو نیند فوراً آ جاتی ہے۔ اور اس طرح سے اگر قبض آپ کے اوپر حاوی ہے، قبض کا آپ شکار ہیں اور آپ کے جسم میں انفلیمیشن، معدے میں جلن اور اس طرح کی کیفیات ہے تو ان کو آپ دور کریں تاکہ جتنا اچھا آپ کا جسم ان چھوٹے چھوٹے مسائل سے مطلب بچ کے فنکشن کرے گا، آپ کے تمام معاملات جو آپ کے بہترین طریقے سے جو ہیں وہ آپ کے سر انجام پا جائیں گے، ٹھیک ہے دوستو۔ پرہیز میں آپ گرم اور ترش چیزوں سے آپ ہمیشہ بچیں، مسالہ جات، ٹھیک ہے، گرم مسالہ بڑا ہمیں لوگوں کا شوق ہے، اس سے آپ بچیں، بینگن سرکہ اچار وغیرہ سے آپ پرہیز کریں، مچھلی گوبھی اور آلو جیسی چیزوں سے آپ بچیں، ٹھیک ہے، اور جو کچھ کھائیں وہ بھوک سے کھائیں، بغیر بھوک کے کچھ نہ کھائیں، ٹھیک ہے دوستو۔ اور اس طرح سے اگر ہم دیکھیں کہ ہم لوگ کثرت مطالعہ یعنی کہ بہت زیادہ پڑھنے سے بھی ہم لوگ اس چیز کا وہ شوق ہمیں پڑ جاتا ہے، بہت زیادہ پڑھنے سے ہم لوگ یعنی شوق اتنا زیادہ ہوتا ہے کہ ہم وہ پڑھائی اتنی زیادہ کر لیتے ہیں کہ نیند کو قربان کرتے ہیں۔ آج کل آپ موبائل اس کا لے لیں سبسٹیٹیوٹ، موبائل کا یوز ہمیں کافی حد تک اس میں جو ہے وہ مصروف رکھتا ہے اور ہماری نیند جو ہے وہ خراب ہو جاتی ہے۔ تو دوستو کوشش کریں کہ زود ہضم غذائیں کھائیں، مثلا کھچڑی ہے، شوربہ ہے، یخنی، دودھ وغیرہ، ساگودانہ، مکھن، یہ اس کا آپ استعمال رکھیں۔ آشے جو میں نے بہت شروع کی ویڈیوز میں آپ کو بتایا تھا، اس کا استعمال کریں۔ سبز ترکاریاں یعنی کہ سبزیوں کا استعمال زیادہ سے زیادہ کریں، کدو شریف ہے آپ کا، پالک ہے، ٹھیک ہے، اس کا آپ استعمال کریں۔ اور ہضم کی خرابی ہے تو پھر میٹھے سے ذرا تھوڑا ایوائڈ کریں، میٹھا پھر اتنا ہی کھائیں جتنا کہ آپ کا ڈائجسٹو سسٹم اس کو ڈائجسٹ کر سکتا ہے۔ تازہ پھل، موسمی پھلوں کا رس اور ان پھلوں کا استعمال کریں، امرود، آم، خربوزہ، یہ چیزیں آپ کے اس مسئلے میں آپ کی کافی ہیلپ کریں گے دوستو۔ ان ساری باتوں کے ساتھ، ان دعاؤں کے ساتھ اگر آپ کو کوئی بات پوچھنی ہے آپ ضرور پوچھیں، لیکن اس بے خوابی کی کیفیت کو آپ ایزی نہ لیں، اس کو آپ مینیج کرنا سیکھیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی صحت پہ بہت اچھے اثرات مرتب ہوں گے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔